औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो हमारा टॉपिक है वह इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम की शान के हवाले से है। और हज़रत इमाम हसन और हुसैन की क्या शान है, सैयदुल शबाबुल अहलुल जन्नह। और हुजूर जब फ़र्ज़ नमाज सहाबा के साथ पढ़ रहे होते थे तो आके हुजूर के कंधों मुबारक पर इमाम हसन और हुसैन बैठते थे, कभी हसन इमाम कभी इमाम हुसैन। तो सहाबा उन्हें हटाते नहीं थे, फरिश्ते आ जाते थे, या रसूल अल्लाह सजदा लंबा करें, ठीक है। और हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, इमाम हसन के लिए भी फरमाया कि ये मेरा बेटा सैयद है, या मुसलमानों के दो ग्रोह में सुलह करवाएगा। आपको पता होगा इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी दी, सुलह हुई, हज़रत अमीर मुआविया और इमाम हसन के बीच मुसलमानों का इख्तलाफ था उस टाइम, और दोनों में सुलह हो गई। उसके अलावा इमाम हसन और हुसैन की अपनी कुर्बानियाँ बहुत बड़ी हैं, ये भी उनकी फ़ज़ाइल में शामिल है कि उन जैसी कुर्बानी किसी ने भी नहीं दी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेके आखिरी बशर जो दुनिया में आएगा उस तक इमाम हसन और हुसैन जैसी कुर्बानी किसी ने भी नहीं दी। और इमाम हसन और हुसैन की जो शान और मर्तबा है वो तो बहुत बुलंद है और बहुत अफजल है। हम जैसा बंदा तो इस वीडियो तो एक हम अपने लिए बनाते ये चीज़ें, लोगों को पता है ज़्यादातर चीज़ें हम ये अपने लिए बनाते हैं ताकि ये हमारे गुनाहों का छुटकारा हो जाए। ज़िक्र हुसैन ऐसा है, लेकिन मैं खुद के लिए भी कहता हूँ और आप लोगों के लिए भी कहता हूँ कि ज़िक्र हुसैन बेशक करें, लेकिन कोशिश करें कि फ़िक्र हुसैन को भी आम करें, अमल हुसैन पर भी चलने की कोशिश करें। इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पास एक वो आया, बंदा आया जिसने हज़रत अली अकबर को शहीद किया था, मेहमान बन के आया। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने उसे खाना भी खिलाया, और उसकी मतलब जो मेहमान को करते हैं खातिरदारी, मेहमान को खाना खिलाना वगैरह ये वो तो उसने कहा इमाम आपने मुझे पहचाना नहीं लगता है। उसने कहा मैं तुम्हारा चेहरा कैसे भूल सकता हूँ, उन्होंने हज़रत अली अकबर को शहीद किया था। तो कहा कि तुम्हारा चेहरा मैं कैसे भूल सकता हूँ। तो उसने कहा फिर इतना अच्छा सलूक मेरे साथ। कहा उस वक्त हम तुम्हारे मेहमान थे, तुमने जो सलूक किया, लेकिन अब तुम हमारे मेहमान हो, हमारी तरबियत ये नहीं की गई। तो वही बात है कि दुनिया में अच्छे के साथ अच्छा चलना बहुत आसान है, बुरे के साथ अच्छा चलना ये तो बहुत ही मुश्किल काम है, ठीक है। तो अहले बैत अलैहिस्सलाम का इखलाक था, हमारा इखलाक कहाँ है? ऐसा कोशिश करते हैं उस तक जाने की, तो मतलब जाने की नहीं, उस हल्का सा भी अगर वहाँ पहुँच गए इखलाक के दायरे में तो अच्छा है, लेकिन हम जा नहीं पाते। सबसे ज़्यादा पैरवी जो इमाम हसन और हुसैन ने तरजीह दी नमाज को, कुरान को, और ज़्यादातर मेजॉरिटी मुसलमानों की इन चीज़ों को ही छोड़ के बैठी है। इमाम हुसैन ने नमाज की शान बताई आखिरी सजदा दे के, ठीक है। कुरान की शान बताई, एक रात लेके हज़रत हुर के लिए ली थी वो रात, और इबादत कुरान की बिनबिनाट की आवाज़ आई जिससे हज़रत हुर का दिल पलटा और वो हुर से हज़रत हुर बन गए। तो कुरान और नमाज हमारी निजात का ज़रिया है, हम उसे अपनाएं, हदीस रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर अमल करें, मन घड़त बातों पर ध्यान नहीं दें जो लोगों की सुनी सुनाई है। कुरान और हदीस पर अमल करें और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर अमल करें, उनके आल व असाब की इज़्ज़त करें, एहतराम करें और उनसे मोहब्बत करें। इन चीज़ों को ईमान का तकाज़ा बनाएं, तौहीद के मामले में कोई कंप्रोमाइज़ ना करें। इमाम हसन और हुसैन का यही मैसेज है हमें, और उन्होंने अमल करके दिखाया। अगर सुन्नत रसूल पर आपको अमल देखना है तो खुलफाए राशिदीन का देखें, हसनैन करीमैन का देखें, और जो दीगर साहबा हैं जो लीडिंग रोल पे रहे हैं उनको देखें, क्योंकि बाकियों ने तो उनकी पैरवी की है ना, खुलफाए राशिदीन की। तो अच्छा ये आपको बता दूँ 5 खलीफाए राशिदीन हैं, इमाम हसन भी खिलाफत राशिदा में, क्योंकि 6 महीने उनके भी ऐड कर दें, और काफ़ी सारी फ़ज़ाइल हैं। मैं इस वीडियो के तुफ़ैल अब क्या बयान करूं, मेरी पूरी उम्र लग जाए और उनकी शान पर। और सबसे बेहतर ये कि नबी ने कुरान में फ़रमाया, अल्लाह ने कुरान में फ़रमाया, नबी ने उस चीज़ को बताया कि जो नबी है ना उम्मत पर, उनकी जान माल सबसे ज़्यादा हक़ रखते हैं, ठीक है। तो हमें भी अपने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम
کے لیے ہر چیز قربان کر دینی چاہیے، اور ان کی عزت اور ناموس پر کوئی کمپرومائز نہ کریں۔ اور ان کے جو پیارے ہیں، نواسے ہیں، حضرت ابوبکر کا قول ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کو ان کے اہل بیت کے قرب میں تلاش کرو، ٹھیک ہے۔ اور حضرت عمر کا بھی فرمان ہے، جب ان کے بیٹے حضرت امام حسین سے کھیل رہے تھے، کسی بات پہ مسئلہ ہوا تو امام حسین نے کہا تم میرے نوکر کے بیٹے ہو، پھر وہ گئے، حضرت عمر نے کہا لکھوا کر لاؤ، وہ لکھوا کر لائے، پھر کہا یہ میری قبر میں رکھنا جب میں اس دنیا سے جاؤں۔ اس کے بعد بھی امام حسن اور حسین حضرت عمر سے ملاقات کے لیے گئے، تو حضرت عمر اندر تھے، کسی ضروری بات کر رہے تھے، تو انہیں پتہ چلا حسنین کریمین آئے، ان کو جو ضروری بات جن سے ہو رہی تھی ان کو بولا تم باہر جاؤ، حسن اور حسین کو بھیجو، کیونکہ ان سے زیادہ ضروری کوئی بھی نہیں ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق، عرب میں توہین سمجھا جاتا تھا بچوں کو یوں ہی گود میں لے کے جانا، مطلب یوں لے جاتے نا بچوں کو، لیکن حضرت ابوبکر نے یہاں بٹھایا حسن کو، حسین کو، اور ان کے جو پاؤں مبارک تھے حضرت ابوبکر صدیق کی داڑھی مبارک کو لگ رہے تھے۔ صحابہ نے کہا ابوبکر یہ عرب میں تو ان چیزوں کو صحیح نہیں سمجھا جاتا، کہا حسن اور حسین سے میں محبت کیوں نہ کروں جن سے میرا اللہ محبت کرتا ہے، جن سے میرا رسول محبت کرتا ہے۔ تو محبت کا تقاضا تھا صحابہ کرام علیہ الرضوان کا، ایسے ہی تو ابوبکر اور عمر رضی اللہ عنہ نبی کے ساتھ نہیں ہے نا قیامت تک، اور اس کے بعد بھی حضور کے ساتھ ہیں، تو انہوں نے حضور کا قرب حاصل کرنے کے لیے ہر کوشش کی۔ اور صحیح امت کا بھی یہی ہونا چاہیے کہ جن سے ہمارے نبی نے محبت کی ہم ان سے محبت کریں، جن سے ہمارے نبی نے محبت نہیں کی ہم بھی ان سے محبت نہیں کریں۔ اور خاص طور یزید سے قرآن میں کہا گیا ہے کہ جس نے اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دی ان پر اللہ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت، تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت۔ تو یزید نے کتنی اذیت دی ہمارے نبی کو، اور حسین علیہ السلام کو شہید کرنا، اس سے زیادہ اذیت کیا ہوگی ہمارے نبی کے لیے، جن کو نبی دھوپ نہیں لگنے دیتے تھے، کہتے تھے علی ان کو اندر کرو، میرے بچوں کو دھوپ لگ رہی ہے۔ اتنا محبت کرتے تھے، تقاضا رکھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم امام حسن اور حسین سے۔ ان کو بلایا، جھولا جھلایا پاؤں سے، پھر ان کو بولا تم یہاں ہو، پھر یہاں بٹھایا، پھر بوسے لیے ان کے، پیار کیا ان کو، اور اتنی محبت فرمائی ہمارے نبی نے امام حسن اور حسین سے۔ تو وہ کیا ہی مسلمان ہوگا جو بولے مجھے حسن اور حسین سے محبت نہیں، وہ مسلمان تو میرے خیال سے نہیں ہوگا جو یہ بولے کہ مجھے حسن اور حسین سے محبت نہیں۔ سید الشباب اہل الجنہ، کیا لقب یاد کر کے کیا یاد کریں، ان کے اتنے واقعات ہیں، اتنے ادب ہیں، اتنا ان کی جو باتیں ہیں، کوشش کریں ہم ان پہ عمل کریں۔ ذکر حسین کرنا سبحان اللہ، مگر ذکر حسین پر عمل کرنا اور فکر حسین رکھنا ماشاءاللہ الحمدللہ۔ تو لوگوں کو چاہیے کہ وہ حضرت امام حسین کے فرامین پر عمل کرنے کی کوشش کریں، اور ان کو فالو کریں، اور ذکر حسین کے ساتھ ساتھ فکر حسین کو بھی عام کریں، اور حسن اور حسین سے محبت کریں، کیونکہ وہ دونوں نبی کے دو پھول ہیں، اور حضور ان سے ہیں، وہ حضور سے ہیں۔ پنجتن پاک سے محبت تو سب سے کرنی ہے، لیکن جو پنجتن پاک سے جو محبت ہے وہ خصوصی محبت ہے، اور اس محبت کو محبت نہیں عشق کے دائرے میں لے جائیں، اہل بیت سے محبت کو عشق کے دائرے میں لے جائیں جو پنجتن سے محبت ہے۔ کوئی واقعہ اسکپ ہو گیا ہو تو معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ ان کے فضائل اتنے سارے ہیں کہ لازمی ہے اسکپ ہوا ہوگا کوئی نہ کوئی واقعہ، اور اگر جلد بازی میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی ہو تو اللہ تعالیٰ کے حضور توبہ کا طلبگار ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اور ہماری بے حساب مغفرت کرے، اور ہمیں جب بھی جانا ہو دنیا سے، جانا تو ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، جنت الفردوس میں جگہ دے انشاءاللہ، اور ہمیں اگر ہم اصلاح پر نہیں ہیں تو ہماری اصلاح کرے اور ہمیں سیدھی راہ دکھائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔